बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बयान के तो तुम शुरू करो। पहला सबक की सिर्फ तारीफुनो पहला तारीफ ना करात वाला का करात से लोगों की इज्जत और इस्तिलाही इज्जत बयान तरतील वाला का तरतील समाना रे लोगों समाना रे इस्तिलाही समाना रे आदि सारा मो बिया लड़ूं तशरीफ तारीफ आम का तशरीफ वाला पहले आम बयान के तशरीफ यानी पहले दाशा सदर इस्लाम ने कुरान दाशी वे में पहली दाशा समाने की बता बिना से तो और तुम कुरान ये त्रे में पहला दाशा और कुरान का आम सीर्षी खरब बशी सुरती भर के राशि परवाले पर राशि नन बयान सभा के चूंकि बेगा तकसीम करो सदी के तौर पे उन्मुद द्रे दा किताब मुद को द्रे ने सुमाने कराओ सदा किताब मुद जो के सके को द्रो है सके को पहला हिस्से के बच्चों मखारिज यानी हुरूफ के मखारिज जो हुरूफ से वैसे का तो लगा हुरूफ जो अलिफ नवरिसा या पर तुम हुरूफ की सूरह हुरूफ की टोटल 28 हुरूफ से तो बहस मु शुरू करने ये से पहला बदी 28 हुरूफ वाला मखारिज 28 हुरूफ वाला मखारिज में है अंदाजा चले फैब मु दो 28 वाला सिफात का है या वो दो वाला अहकाम है ठीक है बस दो ऐसे के लगे तो द्रे पहला बच्चा है द्रे बच्चा है द्रे बच्चा है अहकाम पहला मखारिज ये सब मखारिज का मखरज जमा है मखारिज किस जमा है मखरज किस जमा है मखरज तो मखरज किसने है हर्फ निकालने की जगह को मखरज कहते हैं हर्फ निकालने की जगह को मखरज कहते हैं मखरज यानी कुछ देना हर्फ कुछ देना टक वाजी ये तरतीब शी मखरज आसान है मखरज दाश मखरज दे कुछ देना टक वाजी कुछ देना हर्फ वाजी ये तरतीब शी मखरज ये तरतीब शी मखरज करीम दाश मखरज यानी मखरज वाला जब बस मखारिज टोटल सूरीच ये जाहिरच उजर टक वाजी ये तरतीब शी मखरज ये टोटल वाजी ने वाजी कला बेला बेला जमेल ये बेला बेला आर टक वाजी शेरे हर वाला बेला बेला मखरज थे टोटल वाजी ने वाजी का बेला बेला मखरज रे ये का टोटल मशहूर पर बिना पर यानी 17 मखारिज मुसादी यानी 17 जुमला रची मुसा मखारिज दे सजना 28 हुरूफ हुआ बस 28 हुरूफ जो मखारिज में हुआ जी 17 ये 17 मखारिज जो की ये जो आसायत कलम तदवीज आसायत कलम सुरारी आसायत कलम सुरारी 5 आसायत कलम सुरारी 5 मखारिज सुरारी 17 मखारिज सुरारी 17 बस मखारिज 17 दी आसायत कलम 5 बस मखारिज खान निकलने की जगह वही दा कुम मखारिज दी दा मखारिज दी दा कुम जरा टक वाजी दाम दी पिंजो सोगी सोगी पिंजो कुम को पीछे आसान कसर योरे हाल तो गणेश हाल बर्ज शेरी लिसान जबा बर्ज शेरी जो बर्ज शेरी होगा पीछे निकली रखो जो बर्ज जबान हां बर्ज शेरी शफातें बल्दे यशू शफातें पहला है हाल जशरी हाल को हाल की पर से करे दस के द्रे मखरज ना मखरज नबियो साल की जो मखरज नरी लिसान की सूरी जॉब की सूरी शफातें की सूरी यशू की सूरी और टोटल 17 मखारिज को दे का सूरी सूरी दिपिंजो के नया मौजूद है मसला हाल की सूरा मखारिज दी द्रे एक तकी एक तगरीश एक हुरूफ और मखारिजों की सूरत द्रे बस इब्तिदाई हाल बस हाल और आखिरी हाल यानी साना दौड़ की वजी मेज़ दौड़ की वजी आखिरी दौड़ की वजी बस दौड़ की वाला योग मखारिज दौड़ की वाला बल मखारिज दौड़ की वाला एक तगरीशु द्रे मखारिज द्रे हुकूम जनवत द्रे मखारिज शिकी
حلقی بس مخرج بیلا چونه مخرج ستیشی هر نکالی کی جگہ دا مخارجون ټوټل مخارج یعنی 17 مخارج سور کنجو کیری پینځو دا د پرپوشو Yes, sir. مخرج پرپوشو مخارج بیلا مخارج مسوول سوراری 17 سوراری 17 سو حروف والا مخارج دی 28 دا 17 مخارج سو جو کیری پینځو کې دا چې ازای تکلم ازای تکلم بس دا پینځو ځینو کې موږ تقسیم کړو څنګه پینځو ځینو کوم دي یو حرف دی یو لسان دی یو جواب دی یو شفتین دی یو هشم اندا په داش دا پینځو ځینو ذکر وکړو چې دا خو پوه شو بیا مخارج باندې پوه ٹھیک دی دا څه په کوم ځای کې څنګه څنګه مخارج یو چې کتاب کې بدرېږي مخارج صفات احکام مخارج شروع کو مخارج مسلو ستر سورې 17 سورجو کې به وي پینځه کې پیل څه شو څه شو حرف وکړه حرف دغه ټول ځان نه وایي ځا دا د بل څه حرف اوس بیجن پیرا کڅي ابتدائي حرف دی بل نه ماش ابتدائي حرف یودا دیرشي ادنای حرف ادنای حرف ٹھیک یا ادنای حرف کوته وی یا ابتدائي بیان څه دا نه څه کومه دا دا چې یو څه شتور څه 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 مرګانګي وندا دا څه تاسو دا څه واسطه حرف بلنه می سره درمیانی حرف ٹھیک بلا کومه نه مان سره شي ګان اځنه بیا هنګ دا مرګري څه واسطه حرف دی څه واسطه حکومت لري نو درمیاني حرف درمیاني حرف دی روا کا واسطه درمیانه دی ابتداء ادنان سره دی ٹھیک بل څه شي آخری حرف اقصای حرف یا آخری حرف ٹھیک دانش بس حرف ولا څو قسمونه شو پہلا دویم آسان دی یعنی حرف ته دی قسم بیا څه شی ورګي جو دا ازای تکلم دی څه شی یو ازای تکلم پہلا حرف شو بیا ورګي څه شی جواب دیار شي درمیان دی حرف اور نقل مینس کې د خالی ځای سره خالی ځای کنيشته دي دا چې شي جواب دا خالی ځای څه کوم دی اندازه چې موږ خالی اکثر مو ولا خالی ځای موږ خالی اس ٹھیک شو داخله نه زشتا مې نه چې نه پوسه د ټولو خپل چې دا راګي دا ولې کې کوم خالی ځای سره دي دا چې شي جواب او دینه دې کې وسته بیا ته خنو چې دینه کوم کې دینه الف مده وای مده شما ته یلو نو یل دا څنګه با راکسه دا چې شباب څه وغیرہ دا څه وځي نه دا خالی ځای کوم دې انیا با بو تو راکسه تا ولا مخرج دی چې شباب په دې خپل څه څنګه تا ویل ځای کا او اسه دا وځي چې دا تورونه جوړ کړ دا بیا حاضر تا ولا خپل شبا جنگي او وای مندر کوچه نو وځي خالي ځي ځان شګه جواب مو پېژن یس سر جواب ته دې داخله ولا خالي ځي دریم دې شو لسان څه شو لسان څه دی زبان څه دی جواب پېژن د زبانه د جواب تقسیم کا شبا څو حصے د څه شبا نه کنه شبا یوی دا اخیری دی یوی دا سار یوی دا الانګور ٹھیک شو یوی دا میز دی ولې دا کوي نه شبا مو تقسیم کنه تقسیم کا جب څه یوی سار شه یوی الانګور شو یو اخیری شو یا باسه نمیشه ٹھیک شو څو قسمونه مو تقسیم کا ته پہلا مختلف زبان والا سے پہلا کا داشر زبان کی جڑ یا دی بارا نما سے اقصای لسان بیا چه بیا وسط مسم دی مینز والا دا مینز والا چه شو دا پاسه مینز سره دی دا واسطه لسان
دیشاکا سنگ واسطه حل کردی و برای علی نه واسط یعنی درمیان مهندار یا تو شهری واسط نیستم در نو کی سکونه در جای سرسری یا در آلنگونا دیالنگونا در چیزی در جای آلنگونا سر نیست در آلنگونا دی دیارشی حافظ لیسان حافظ لیسان حافظ lisan, در سر در چیزی طرفو خیر دیگر سر برای کی نمیدی گبران نشد یعنی موضوع که 1 2 3 4 जब मुझो हैसेगा मुसर जुजुनो मुयलो का मखारिज द पिंजो जुनो बस मुयलो का जाय तकलम सचरो पिंजा बेया तशो हाल मुयो हाल के द्रे सिर हाल में जोई से के द्रे बेया में जो जॉब पासन जॉब से लेवला खालिस द्रे में जो जाबा जो जाबा रोला जाबा खुदे और जाबा ना हैसेगा संगे हाल का तकसीम करेगा अंदाजे जब वाला हैसेरी زنره آخری دی بیخنا آواز بودی. ایشون زنره جب آرام و آخونو سوچنگه درنگونا کوچنگه غذا آواز بودی. زنره تالو پاسا تالو سوچنگه جب میانس پاسا تالو سوچنگه دین آواز بودی. زنره جب سال آخونو سوچنگه دین آواز بودی. دیوچینا جب موچوی سیکا سالو کونجشو یو جب والا بیخ یوجب والا درنگونا شفاتین شفاتین آسان نمبر 4 تشریح شفاتین شفاتین یعنی دو خون شفاتین سدش نشان رو در شفاتین عربیه که نشان رو در شفاتین جیسے نکال کلا خلا کی ملاشی دینا بیا خیرون سوسر بکیو بازی جو حرفونا اداکی دیش واقع شفاتین سنگ با میم و یک نیه واو در دیگری बाजना परीक्षण वाजेगा बावन वाजे हाँ सुखाने का से बोली का बावन वाजे मैं शब्दे रूप में जान तो बात शु यो बात शु शु बात जगह शु ने अच्छी नाक की खाल जगह नाक वाला सुबह वाला नहीं ऐसे सर जाने देगा सुबह क्या दाखोना वाली की हाँ दिते अच्छी शु नाका अंतरुने मिसा सवलेच द सुगेवाला नेचे दी दर्चेशी नामे पर ग्रोन नूर का दारी तो सिर्फ नामी द सिर्फ मेरे दिए से कैसे मालूम सी मेरे दिए से कैसे काम ग्रोन बस हर पिंजा से कलम सस से कलम से जोरे बेल से वेन से जो ट्रेन से सलुरान से दल से पेशु हाल मुद्रे से जवारिये सालो राशन ठीक है क्या उस पर मखारिज बेला बेला दे जॉब के कुम मखारिज दे लिसान के कुम मखारिज दे शफतैन के कुम मखारिज दे शशुम के कुम मखारिज दे ठीक है हां